صلی علی محمد وآل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مومنین مومنات، آپ سے درخواست گزار ہوں ایک مرتبہ سورہ مبارکہ فاتحہ مومنین مومنات، آپ سے درخواست گزار ہوں ایک مرتبہ سورہ مبارکہ فاتحہ 3 مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص کی تلاوت فرما کر ہمارے بزرگ دوست، برادر بزرگ، مربی قوم، فخر ملت جعفریہ، عالم بے مثال، فقیہ اہل بیت، مفسر قرآن، محدث فرامین معصومین، حضرت آیت اللہ ابو طالب المعروف طالب جوہری ابن علامہ مصطفیٰ جوہر کو ایصال فرما دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وأہل بیتہ الطیبین، اما بعد فقد قال اللہ عز وجل فی القرآن المجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات۔ صلوات اللہم صلی علی محمد۔ سادات کرام، مؤمنین و مؤمنات، آج المہدی سنٹر، القرآن سنٹر، المہدی سیمینری، المہدی ٹی وی اور برادر بزرگ سید وزارت رضوی، برادر بزرگ جناب حاجی دوست محمد روپانی، برادر عزیز حاجی محمد رزاق گجر، برادر اصغر حیدر نصرت اور برخوردارم آل رضوی اور عزیزم راشد زیدی اور حاجی محمد رزاق گجر، حاجی محمد نذیر چٹھا و دیگر
मोमिनीन की तरफ से जनाब खाबर अली खाबरी साहब की निज़ामत में और बेहतरीन पढ़ने वालों की रेसिटेशन में ये जो मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुनअक़िद की गई है, ये हमारे बिरादर बुज़ुर्ग, मुरब्बी कौम, सरपरस्त, आलिम बाअमल, मुफस्सिर क़ुरआन, हौज़ा इल्मिया नजफ़ के दरख़िशां सितारे, यतीम व बेवगान के कफ़ील, मुतबस्सिम, हंसमुख, खुश अखलाक तालिब इल्मों के सरपरस्त हज़रत आयतुल्लाहिल अल्लामा शेख तालिब जौहरी इब्ने अल्लामा मोहम्मद मुस्तफ़ा जौहर रहमतुल्लाहि अलैहिमा व नव्वर अल्लाहु मरक़दहुमा व क़ुद्दस सिर्रुहुमा के सोइम की है। ये मजलिस सोइम की है और इसाले सवाब की है। उन क़िबला व काबा की बुलंदी दरजात की गरज से मुनअक़िद हुई है। सबसे पहले तो मैं बानियान मजलिस का, अपने सेंटर वालों का, अपने भाइयों का, पढ़ने वालों का, जिनमें हैदरी मलंग, सना खान मोहम्मद व आले मोहम्मद, मास्टर नियाज अहमद और बहुत ही उम्दा नोहा खान, मनक़बत खान, जनाब राशिद जहदी और बेहतरीन लहन में पढ़ने वाले अनीस हैदर नकवी और तस्नीम ज़मान सहर, खूबसूरत लहन में लखनवी लहजे में पढ़ने वाले सैयद रिफत सुल्तान जैदी और जवानों में बहुत उम्दा पढ़ने वाले हमारे कंबर जैदी और मोहम्मद हसन फरजंद आगा मुख्तार हुसैन, और जो तिलावत खूबसूरत की अली रज़ा हुसैन ने, और जो हमारे ज़की रज़ा सल्लमाहू ने, हमारे छोटे भाई ने बेहतरीन खूब पढ़ा। इनकी पढ़ाई और इसी तरीके से जो नवेद जाफरी ने माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज में पढ़ा, इन सब की रेसिटेशन, ज़ाकिरी, खिदमात को मैं अप्रिशिएट भी करता हूँ और मैं दुआगो हूँ इन सब के लिए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल अजर जज़ील जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। अपने भतीजों जनाब आगा रियाज जौहरी, अल्लामा असद जौहरी, अल्लामा अमजद जौहरी सल्लमहुमुर्रहमान मिन आफात ज़मान, क़िबला साहब की अहलिया और क़िबला साहब की साहिबजादी, ग्रैंड चिल्ड्रन और ऐज़ अक़रबा की खिदमत में हदिया ताज़ियत पेश करता हूँ मुजद्ददन और मजलिस का आगाज़ कर रहा हूँ। आज की मजलिस का उन्वान मैंने उसी को कंटिन्यू रखा है जो क़िबला की पहली मजलिस ज़ियारत में मैंने बयान किया था, और वो उन्वान है फ़ज़्ल उलमा, फ़ज़लुल उलमा। कुछ अहादीस, कुछ आयात पिछले सिलसिला गुफ्तगू में पेश की गई, कुछ आज पेश की जाएंगी। एक गलत फहमी का इजाला इब्तिदाई में कर दूँ, हमने क़िबला व काबा को उनकी वफ़ात के बाद आयतुल्लाह नहीं लिखा, आयतुल्लाह नहीं कहा। मैं 80s से क़िबला को आयतुल्लाह कहता हूँ, आयतुल्लाह लिखता हूँ। और क़िबला की जो तफसीर छपी थी उसमें मेरे बिरादर बुज़ुर्ग जुल्फ़िकार अली शेख ने, जो डिफेंस लाहौर के रहने वाले थे, क़िबला को बाकायदा आयतुल्लाह लिखा था। और आज सवाल भी किया मेरे कुछ बरखुरदारों ने, उनके लिए भी मैं अर्ज़ कर दूँ कि मैंने ख़ुद क़िबला के इजाज़ाजात देखे हैं मराजे किराम के, जिनमें उन्होंने इनको सनद इज्तिहाद दी है, और मैंने ख़ुद क़िबला की अबहास देखी सुनी है मराजे क़ुम के साथ, मेरे गरीब खाने पे भी और मराजे के दौलत खानों पर भी मैंने उनमें भी क़िबला को मुजतहिद पाया। और मेरी बहस रही, मैं छोटा सा तालिब इल्म हूँ, मगर ये मैं बिल्कुल बबांगे दुहल कहूँगा, बिला खौफ तरदीद कहूँगा कि मैक्सिमम जो एजुकेशन है इज्तिहाद की 89 तक ये फ़कीर हासिल कर चुका है, और मैक्सिमम इज्तिहाद की
तालीम को पढ़ा भी चुका है, लिख भी चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। शुरू और अपने जो जुज़वे हैं, अपने जो थीसिस हैं, अपने जो हवाशी हैं, उनमें बिहम्दिल्लाह ये सफ़र ये फ़कीर तय कर चुका है। तो मैंने ऐसे कोई तशर्रुफ़न क़िबला को आयतुल्लाह नहीं लिखा या मुजतहिद नहीं लिखा। अल्लाह उनकी करवट करवट उनको जन्नत दे, उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके दर्जात को मुतआली तरीन करे और आली तर फरमाए। जवार मोहम्मद व आले मोहम्मद में अल्लाह उन्हें जगह दे। वैसे भी हुजूर का हुक्म है, उस्कुरू मौताकुम बिल खैर, जब कोई तुम्हारा अजीज़ दोस्त बुज़ुर्ग मर जाए तो खैर से याद करो। हमें सोशल मीडिया पे अपने मरहूम उलमा के लिए ऐसी तहरीरें नहीं लिखनी चाहिए कि जिनको अगर उनकी साहिबजादी पढ़े या साहिबजादे पढ़ें तो उनको तकलीफ़। यही मैं दस्तबस्ता गुजारिश कर सकता हूँ। वैसे हमारी कौम समझने वाली तो नहीं है, इनको अल्लाह ही समझाए, हम तो खैर समझा नहीं सकते। आप हज़रात व ख़वातीन मुतवज्जे हूँ, मैं अब तकरीर शुरू करने लगा हूँ। सबसे पहले तो मैं आज कुछ अहादीस मैं पेश करूँगा आपकी खिदमात आलिया में, और फिर थोड़ी सी गुफ्तगू मैं क़िबला व काबा की शख्सियत के बारे में करूँगा। अल्लाह गवाह है, मैं इसको इफ़रात व तफ़रीत या एग्ज़ैजरेशन के तौर पे नहीं कह रहा हूँ, खुद सनाई के लिए नहीं कह रहा हूँ, खुशामद के लिए नहीं कह रहा हूँ, इसलिए कि उस हस्ती की क्या खुशामद जिसने अब मिलना ही नहीं। ना हमें आज तक ज़िंदगी में मैंने उनके रेफरेंस से एक मजलिस नहीं पढ़ी और न मैंने उनसे कोई मजलिस पढ़ाई। लिहाजा मेरा उनसे अकीदत का रिश्ता था, वो उनके ग़ियाब में भी इंशाअल्लाह जारी रहेगा। और मैं जिस तरीक़े से मैंने उनकी मारिफत हासिल की थी, मैं बिल्कुल बिला खौफ तरदीद उनके लिए किताब भी लिख सकता हूँ। कोई छपवाने की ज़िम्मेदारी ले, पूरी किताब लिख सकता हूँ, और कोई अशरा कराए, पूरा अशरा पढ़ सकता हूँ। सिवाय उनकी मदह सराई के, उनकी तारीफ़ के, उनके जो मकाम के कुछ नहीं और पढ़ूँगा, पूरा अशरा कराएँ पढ़ सकता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज की हद तक मैं जो अर्ज़ करूँगा, एक तो आप समझ लीजिए हदीस नंबर नोट कर लीजिए। आज पहली हदीस, आज पता नहीं हमारे शागिर्द कहाँ गायब हैं, अल्लाह उन्हें हाजिर कर दे तो कम से कम गिनना शुरू कर दे। पहली हदीस आज की अर्ज़ कर रहा हूँ हुजूर की, फरमाते हैं उलमा उम्मती का अंबियाए बनी इसराइल, मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह। एक रिवायत अफजल की भी है। याद रखिए, हमारे जो उलमा होते हैं जैसे आयतुल्लाह अल्लामा तालिब जौहरी, ये अंबियाए बनी इसराइल की तरह भी नहीं, उनसे अफजल भी नहीं। ये मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए वो उलमा है, वो उलमा हैं, यानी 14 हस्तियां कि जो अंबियाए बनी इसराइल से अफजल है या इस मत में उनके बराबर है। वैसे इस मत में भी दर्जात मेरी नज़र में इन 14 हस्तियों के इसमत अंबिया से अरफाओ, आलाओ, बालाओ वाला है। यानी अंबिया भी इनकी इसमत तक नहीं पहुंच सकते, फरिश्ते भी इनकी इसमत तक नहीं पहुंच सकते। इसमत आम्मा ये होती है जहां तरके औला का गुजर हो। इसमत मुतलका और खासा इन 14 हस्तियों की है कि जहां तरके औला का भी गुजर नहीं। जो इसमत आम्मा है वहां पर शैतान आकर इमीडिएट करीबी रिश्तेदार यानी बेटे तक को आकर गुमराह कर लेता है। मगर जो इस्मत मुतलका और खासा है वहां फरिश्ता भी आता है तो बगैर इजाजत के उनके बैतुल शरफ में दाखिल नहीं हो सकता। ये जो कहा गया उलमा उम्मती का अंबियाए बनी इसराइल, मैं एक छोटा तालिब इल्म मकतब जाफरी का ये समझता हूँ कि इससे मुराद ये है कि हमारे उलमा को भी
ऐसी ही तकलीफें दी जाएंगी जैसे बनी इसराइल को दी गई थी। किबला अल्लामा तालिब जौहरी ने खुद मुझे बताया कि अहद शबाब में, लड़कपन के ज़माने में, 2-2 दिन हमारे पास घर में खाना नहीं होता था। मेरी माँ के पास आटा नहीं होता था, तरकारी नहीं होती थी। वो बच्चों को और खुद पानी पिलाकर सुला देती। उलमा उम्मती का अंबियाए बनी इसराइल ये है। जिस तरह फक्र फाके में अंबियाए बनी इसराइल गुजरे, उस तरह फक्र फाके में मेरी उम्मत के उलमा गुजरेंगे। इसी तरीके से अजियत देने में आप ये ना समझिएगा कि उम्मत मुहम्मदिया अपने उलमा को अजियत देने में कहीं पीछे है। अगर वो आरे से चीरते थे तो ये जो मेंटली टॉर्चर करते हैं, ये आरे से भी ज्यादा दर्दनाक अजाब होता है उलमा के लिए। अगर वो गले काटते थे तो ये जो गीबतें करते हैं उलमा की, इल्जामात लगाते हैं, तोहमतें लगाते हैं, ये गले के काटने से भी ज्यादा तकलीफ दे है। अगर वो हब्से बेजा में रखते थे तो ये उम्मत वाले जो उलमा की बदखोइयां, बुराइयां करते हैं, मैसेजेस डालते हैं, आंखों से, इशारों से उलमा की बुराइयां करते हैं, ये उन टार्चर से और हब्स हाय बेजा से कम नहीं है। ये मुराद है। मेरी उम्मत के उलमा अंबियाए बनी इसराइल की तरह हैं। तालिबुल इल्म रुकनुल इस्लाम, दूसरी हदीस शरीफ, तालिब इल्म इस्लाम का पिलर है। आप हजरात व खवातीन जानते हैं, मैं कई मरतबा अर्ज कर चुका हूं, नमाज के कुछ रुकन है 5, कुछ वाजिब है 11 टोटल। जो 5 रुकन है, अगर वो भूले से भी छोड़ दिया जाए एक रुकन को, नमाज बातिल है। नबी का ये फरमाना, तालिबुल इल्म रुकनुल इस्लाम, तालिब इल्म दीन इस्लाम का रुकन है। भूले से भी अगर तालिब इल्म की इहानत कर दी तो तुम्हारा इस्लाम ही बातिल हो जाएगा। आमाल को कहां लिए फिरोगे? इसलिए इरशाद फरमाया, अल उलमा वरसतुल अंबिया, आधी हदीस उस दिन सुनी थी, पूरी आज सुन ले। युहिब्बुहुम अहलुस समा, जमीन वाले उनसे मोहब्बत करें या ना करें, उलमा से मोहब्बत आसमानों के फरिश्ते करते। वयस्तगफिरु लहुम हीतानुन, अल हीतानु फिल बहर, समंदरों की मछलियां उलमा के लिए मगफिरत की दुआ करती हैं। इज़ा मातू इला यौमिल क़ियामह, क़यामत तक जितनी मछलियां आती रहती हैं वो मरहूम उलमा के लिए मगफिरत की दुआ करती रहती। ये 3 अहादीस आपकी खिदमत में पेश कर दी गई। चौथी हदीस शरीफ, फज़लुल आलिम अलल आबिद का फज़लिल क़मर अला साइरिन नुजूम। इरशाद फरमाया कि जो आलिम की फजीलत है वो आबिद पे ऐसे ही है जैसे चांद की सितारों पे होती। और फरमाए, 5वीं हदीस शरीफ में इरशाद फरमाया, साअतुन मिन आलिमिन यत्तकी अला फिराशिही यंजुरु फी अमलिही खैरुम मिन इबादतिही।
तिल आबिदे इबादत आबिदे सबईना आमा। अगर आलिम 1 घंटा तकिए पर टेक लगा के किसी दीन के अम्र में सोचता है तो आबिद की 70 साल की इबादत से इस 1 घंटे की इबादत अफजल है। ये जो उलमा की बेइज्जतियां हमारी कौम करती है, इहानतें, तौहीनें जो हमारी कौम उलमा की करती है, बेचारों को पता नहीं है, इनको इल्म ही नहीं है कि आलिम का मकाम क्या है, आलिम का दर्जा क्या है, आलिम की मंजिलत क्या है। अगर गिनते आना हदीसों को, पेन लेके बैठो। शाबाश। कितनी हो गई? 4 हो गई। अब 5वीं हदीस शरीफ मुलाजा फरमाइए। वल्लजी, बल्कि इसकी कंटिन्यूएशन में ही इसको सुन ले। वल्लजी नफ्स मुहम्मदिन बेयदिही लालिमुन वाहिदुन अशद्दु अला इब्लीस मिन अल्फ आबिदिन। अल्लाहु अकबर। ले नफ्से, इब्लीस के लिए 1000 आबिद शैतान के लिए तकलीफ का सबब नहीं बनते उतनी जितना एक आलिम शैतान को खलता है। अब आज के बाद जो भी आलिम की मुखालफत कर रहा हो, समझो इंसानी शैतान है। आलिम बेअमल की मुखालफत शैतान ही करेगा, इसलिए कि शैतान को सबसे ज्यादा तकलीफ आलिम से होती है। 1000 आबिद से उतनी तकलीफ नहीं होती जितनी एक आलिम दीन से शैतान को तकलीफ होती है। हुजूर ने कसम खा के कहा, कसम खा के, और फरमाया नज़र इला वजिल आलिम इबादा हुब्बन लहू इबादा। आलिम की तरफ, चेहरे की तरफ मोहब्बत की एक निगाह करना, फरमाया इबादत है। अब आप फरमाएं। अल्लाह आपको सलामत रखे। तसीमुज़्ज़मान सहर साहब हमारे मास्टर जी चले गए। माशाल्लाह मास्टर जी सलामत रहें, आबाद रहें, बड़ी मेहरबानी। हदीस नंबर 5। वैसे तो मैंने काफी हदीसें जल्दी जल्दी बयान कर दी है। नंबर 5, सीक्वेंस नंबर 5, छोटी सी इशारा उस दिन किया था, पूरी हदीस नहीं पढ़ी। आज पूरी हदीस सुन लीजिए। तालिबुल इल्म तबसुतु लहुल मलाइकतु अजनिहा तोहा अजनिहतहा फतस्तगफिरु लहू। फरमाया जब आलिम दीन घर से निकलता है, तालिब इल्म दीन, माफ करना आलिम नहीं, तालिब इल्म दीन, तालिब इल्म दीन जब घर से निकलता है, तलब इल्म के लिए फरिश्ते अपने पर उसके पांव तले बिछाते। ऐसे नहीं आप रिजाल दीन को किबला व काबा कहते। हिंदुस्तान और पाकिस्तान वालों ने लक़ब तो बहुत अच्छा रखा था उलमा के लिए, तलबा के लिए, मगर अमली तौर पर कोई करता दिखाई नहीं दे रहा। किबला व काबा भी कहते हैं, बेइज्जती भी करते हैं। किबला व काबा भी कहेंगे, गीबतें भी करेंगे। किबला व काबा भी फरमाएंगे, इल्जामात भी लगाएंगे। इस तरह नहीं करना चाहिए। मेरे भाई बहनों, मेरे बुजुर्ग दोस्त, मेरे भाई आयतुल्ला अल्लामा तालिब जौहरी की बुलंदी दर्जात की सोइम की आज की मजलिस से तौबा कर लेना। कभी जिंदगी में आलिम दीन, आलिम बाअमल
یا طالب علم دین کی مخالفت نہ کرنا، ورنہ انسانیت ابلیسیت میں بدل جائے گی۔ چھ ہو گئی۔ نمبر 7، من کان فی طلب العلم کانت الجنت فی طلبہ۔ سبحان اللہ، یہ نمبر کے 7 ہو گئے نا۔ 7واں نمبر، جو علم کی طلب میں لگا رہے، جنت پھر اس کی طلب میں لگی رہتی ہے، اسے جنت تلاش نہیں کرنی پڑتی، جنت اسے تلاش کرتی۔ آپ علم تلاش کریں، جنت آپ کو تلاش کرے۔ العلماء امناء الرسل۔ سبحان اللہ، حضور نے فرمایا جو علماء ہیں وہ رسولوں کے ٹرسٹی ہیں۔ جو امام باڑوں کے ٹرسٹی ہیں ہمارے شیعوں کے، وہ اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ ہم جیسے بیچارے چھوٹے طالب علموں کو تو پڑھنے نہیں دیتے۔ کتنے ایسے ادارے امریکہ میں ہیں، 8-10 کے لگ بھگ، جس میں ٹرسٹیوں نے مجھے روک رکھا ہے۔ کوئی کہتا ہے فضائل زیادہ پڑھتا ہے، کوئی کہتا ہے نماز پہ گفتگو کرتا ہے، کوئی کہتا ہے قرآن کی آیتیں ڈھیر پڑھتا ہے، کوئی کہتا ہے مصائب زیادہ پڑھتا ہے، کوئی کہتا ہے عقیدہ اس کا یوں ہے، کوئی کہتا ہے یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے۔ آپ ان کی حرکتیں دیکھیں، چلا ادارے رہے ہیں اور اپنی من کے مطابق چلا رہے ہیں۔ عابد بیمار کی من کے مطابق نہیں چلا رہے، جن کے باپ کے نام پر ادارے قائم کیے ہوئے ہیں۔ بندہ اگر عالم بن جائے، اس کو ضرورت نہیں ہے ان اداروں کا ٹرسٹی بننے کی، وہ 1,24,000 انبیاء کا ٹرسٹی بن جاتا۔ نمبر 8، من خرج من بیتہ، کیا حدیثیں ہیں، سبحان اللہ۔ نبی پاک اور ان کی آل نے کیا کیا گوہر ہائے نایاب آپ کو دیے ہیں، کاش ممبروں سے یہ چیزیں بیان ہوتی۔ من خرج من بیتہ یطلب علما شیعہ 70,000 ملک۔ جو گھر سے طالب علم دین کے لیے، جو طالب علم گھر سے دین کے لیے نکلتا ہے، اس کو اسکورٹ کرتے ہیں 70,000 فرشتے۔ طالب علم چل رہا ہوتا ہے، یستغفرون لہ، وہ اس طالب علم کے لیے اللہ سے اس کے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہو۔ اور علی نے فرمایا یا کمیل مات خزان الاعمال، مات خزان المال، اے کمیل مر گئے خزانوں والے۔ والعلماء باقون ما بقی الدہر، مگر والعلماء احیاء، علماء زندہ ہیں، جب تک زمانہ رہے گا تب تک علماء زندہ رہیں گے۔ آیت اللہ علامہ طالب جوہری ظاہری طور پہ مر گئے، ان کی تفسیر انہیں زندہ رکھے گی۔ احسن الحدیث، ان کے مقاتل کی کتابیں ان کو زندہ رکھیں گی، ان کی فنون کی کتابیں ان کو زندہ رکھیں گی، ان کے قائم کردہ ہاسپٹلز ان کو زندہ رکھیں گے،
ان کی قائم کردہ لیبارٹریز ان کو زندہ رکھیں گی، ان کی قائم کردہ مساجد ان کو زندہ رکھیں گی، ان کی قائم کردہ امام بارگاہیں ان کو مرنے نہیں دیں گی، ان کی قائم کردہ ان کے شاگرد ان کو مرنے نہیں دیں گے، ان کی مجالس ان کو مرنے نہیں دیں گی، ان کے دروس ان کو مرنے نہیں دیں گے، اور مجھ جیسے چھوٹے طالب علموں پر ان کے احسانات ان کو مرنے نہیں دیں گے۔ ان کی پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی لائبریری ان کو مرنے نہیں دے گی۔ یا علی یا علی، مجھے کل ہی اتفاقاً آیت اللہ العلامہ طالب جوہری صاحب قبلہ کے ایک ہم عصر نے کل مجھے باقاعدہ کال کی، میرے عزیز حجت الاسلام مولانا الحاج وسیم عباس ملک سلمہ الرحمن بھی اتفاق سے 3 وے پہ موجود، اور انہوں نے مجھ سے کہا، ایک 2 علماء اور تھے، دونوں ہی قبلہ کے بڑے خواص میں، کہ آپ 40ویں کی مجلس پڑھیں قبلہ کی۔ میں نے عرض کیا کہ بھائی میرا بالکل کوئی ارادہ نہیں پاکستان جانے کا، نہ میں اپنے بھتیجوں کو کسی مخمسے میں ڈالنا چاہتا ہوں، پتہ نہیں کتنے کینڈیڈیٹ ہوں گے اس مجلس کے۔ بہرحال میں تو ایک عقیدت مند ہوں قبلہ کا، میں یہی انشاءاللہ مجلس پڑھوں گا، جیسے آج انشاءاللہ جو مجلس ہو رہی ہے، قبلہ کے جو بھتیجے ہیں راشد زیدی، یہ آج کی مجلس کو اسپانسر کر رہے ہیں۔ قبلہ کے خاص ایک عزیز شاگرد ہے وزارت رضوی، میرے بھی وہ بھائی ہے، حیدر رضوی ہمارے جو نصرت ہیں، وہ اسپانسر کر رہے ہیں، ایسے ہی یہ اسپانسر کریں گے انشاءاللہ، نظر نیاز یہ دیں گے، اور محنت کرنا میرا کام ہے انشاءاللہ ہے۔ کون 47 پہ؟ اچھا، وقت تو ختم ہو گیا، معافی چاہتا ہوں، میں تو انتہائی معذرت چاہتا ہوں، وقت ختم ہو گیا۔ میں بس آپ کی زحمتوں کو تمام کرتا ہوں، انشاءاللہ مزید گفتگو پھر کریں گے، قبلہ کے لیے کچھ مجالس کرتے رہیں گے، اشرا ایک کر لیں گے، انہوں نے آل محمد کے اشرے پڑھے ہیں، ہم ان کے لیے اشرا پڑھیں گے انشاءاللہ۔ بس یہاں پر میں اجازت چاہتا ہوں، صرف میں 5 جملے آج چھوٹے چھوٹے مصائب کے ذکر کروں گا۔ پہلا جملہ تو میں یہ کہوں گا، جب شیخ مفید کی وفات ہوئی، امام زمانہ علیہ السلام نے ان کی قبر پر 3 شعر لکھے اپنے دستے مبارک قادمین شریفین میں، یہ آج بھی لکھے ہوئے ہیں، وہ تینوں شعر سن لیجئے، ان میں فضیلت بھی ہے، مصیبت۔ لا ثبت الناعی بفقد کا انہو یوم علی آل الرسول عظیم، وَإِن كُنْتَ قَدْ غُيِّبْتَ إِن كُنْتَ قَدْ غُيِّبْتَ فِي جَدَسِ السَّرَى فَالْعِلْمُ وَالتَّوْحِيدُ فِيكَ مُقِيمُ وَالْقَائِمُ الْمَهْدِي يَفْرَحُ كُلَّمَا تُلِيَتْ عَلَيْكَ مِنَ الدُّرُوسِ علوم۔ اے مفید، کاش تمہاری وفات کی خبر آل محمد کو نہ ملتی، اس لیے کہ آل محمد کے گھر میں تمہارے لیے گریہ ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ آیت اللہ علامہ شیخ مفید یا آیت اللہ علامہ شیخ طالب جوہری جیسے لوگ جائیں دنیا سے تو امام زمانہ صف بچھاتے ہیں۔ یہ جو ہم مجلس کر رہے ہیں، یہ تو امام زمانہ کی تعظیم ہے، کہ وہ حضرت خوش ہوں ہم سے بھی، کہ شاباش تم نے بھی میری پیروی میں صف بچھا دی۔ اگرچہ مفید تم تو منو مٹی تلے دب گئے، مگر وہ علم، وہ توحید، وہ تمہاری انویسٹمنٹ قیامت تک قائم رہے گی۔ اے مفید، تمہیں کیا خبر
جب تم درس پڑھتے پڑھاتے تھے تمہارا زمانے کا امام کتنا خوش ہوتا. اللہ، میرا یقین کامل ہے میں نے کبھی تملق خوش آمد زندگی میں نہیں کی. سیلف میڈ ہوں، کسی کا لمبا چوڑا احسان کبھی نہیں لیا، مزدور آدمی ہوں. اللہ کی ذات جانتی ہے میں باوضو یہ کہہ رہا ہوں جس طرح مفید کی وفات پر امام زمانہ روئے تھے ویسے طالب جوہری کی وفات پر بھی ان کی آنکھوں میں آنسو ہوں. کیسے ممکن ہے؟ ایک بندے نے لگ بھگ 50 سے 60 سال تک لوگوں کو حسین غریب کے لیے رلایا ہو، اور حسین غریب کا منتقم خون کربلا بیٹا زمانے کا امام اس کے لیے نہ روئے. اللہ اکبر. بس میرے عزیزو، مجلس تمام ہو گئی ایک جملے پر کہ قبلہ نے پڑھا تھا کہ جس زندان میں رکھا گیا تھا اس کی چھت نہ تھی، باہر سے آنے والا اندر کے لوگوں کے حالات سے جلدی باخبر ہو جاتا. عبداللہ ابن سعید گزرا، اسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا کہ وہ ایک بیمار کا دامن پکڑ کے کچھ مانگتے ہیں. وہ اپنے گھر آیا روتا ہوا، اس کی اہلیہ نے دیکھا، کہا کیوں رو رہے ہو؟ کہا میں کچھ غریبوں کو دیکھ آیا ہوں، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے کچھ مانگتے ہیں کسی بیمار سے، وہ دے نہیں سکتا، حسرت و یاد سے دائیں بائیں دیکھتا ہے. یہ نیاز لے کے چلے، یہ نیاز پکاتی تھی حسین کے نام کی. وہاں جو چلے ایک مرتبہ بی بی زینب نے کہا بی بی ہم نیاز ضرور لیں گے، اتنا بتا یہ نیاز تو کیوں پکاتی ہے؟ کہا میں بیمار ہو گئی تھی، بچپن میں میرا بابا رسول کے پاس لے گیا، رسول کی گود میں ایک رسول کا نواسا تھا، اس نواسے نے رسول کے میرے لیے دعا کی، میں پھر بیمار نہیں ہوئی. میرے بابا نے وصیت کی تھی جب تک زندہ رہنا اس مولا زادے کے نام کی نیاز پکانا، غریبوں یتیموں مسکینوں کو کھلانا، ان سے کہنا میرے مولا زادے کی دعا کرو. بی بی نے کہا تمہارے مولا کا نام، مولا زادے کا نام؟ کہا حسین ابن علی. بی بی زینب کی چیخ نکل گئی. صاحب مصائب المعصومین نے لکھا قبلہ کے گھر یہ روایت والی کتاب موجود تھی، میں نے خود دیکھی ہے. بی بی زینب نے کہا آج کے بعد مجلس ضرور کرانا، نیاز ضرور پکانا، مگر حسین کی زندگی کی دعا نہ کرانا. الا قد قتل الحسین بارض کربلا ربنا وتقبل دعا.